अस्सलाम वालेकुम। खालिद मुस्तफ़ा का सलाम और आदाब कबूल कीजिए। मैं अपने प्रोग्राम नाजरा के साथ कनाडा से हाजिर खदमत हूँ। 48 घंटे में जो कुछ गुज़रा पाकिस्तान पर, पाकिस्तान की हालत आप इसको अच्छी तरीके से जानते हैं कि किस तरीके से ट्रेन पे हमला हुआ और दो धमाके और दो जगह पे और धमाके और ये शहादतें हुई, सरहद में एक और एक बलूचिस्तान में। तो उस पर मैंने सोचा, हालांकि मेरा प्रोग्राम था, मैं अमेरिका के जो हालात के मुतालिक एक प्रोग्राम बनाया था, उसका पार्ट टू में बनाना चाह रहा था पहले, क्योंकि अमेरिका के अंदर बहुत बुरी हालत है पाकिस्तानियों की। लेकिन मैंने कहा ये इससे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है पाकिस्तान के जो हालात हो रहे हैं ना, तो मैं एक संजीदगी के साथ कंप्लीट एक जायज़ा लेकर आपको बताऊंगा, क्योंकि मैं उस बात का शाहिद भी हूँ। मैं उन तमाम उस हालात से गुज़रा हूँ और मुझे एक एक चप्पे चप्पे का बलूचिस्तान का भी पता है, पाकिस्तान का भी पता है। तो हम शुरू करते हैं। देखिए, 71 के अंदर जब पाकिस्तान की हालत ख़राब हुए थे और इस पाकिस्तान चला गया था, मैं हालांकि छोटा था और उसमें पढ़ता था, क्या था, इंटर में। तो लेकिन मैं बहुत सेंसिटिव था और दिमाग में मेरे अल्हम्दुलिल्लाह ऐसा दिमाग है कि जो चीज़ चिपक जाती है वो फिर उतरती नहीं ज़िंदगी भर। तो तमाम हालत अब तक बिल्कुल फ्रेश है। तो मैं उसका भी जायज़ा लूँगा और कि क्यों हुए, वाक़ात पीछे पीछे कौन होता है उसके, इस किस्म के वाक़ात में। और बलूचिस्तान में 6 साल रहा मैं, सर्विस की मैंने गवर्नमेंट की। एक एक चप्पे चप्पे से वाकिफ़ हूँ उनके हालात, क्योंकि लोगों को पता नहीं है। लोग ये समझते हैं कि जी आर्मी ख़राब कर रही है, एक्चुअली बात ये नहीं है, बात कुछ और है। लेकिन सबसे पहले हम शुरू इस तरीके से करते हैं कि जब जिस तरह घरों में होते हैं ना झगड़े, पड़ोसियों से सबसे पहले झगड़े होते हैं, तो पड़ोसियों से ताल्लुकात अच्छे रखने पड़ते हैं। मैं एक चीज़ ना किसी का नाम मैं ले रहा हूँ, मैं किसी को कुछ नहीं कह रहा, लेकिन एक जायज़ा मैं ले रहा हूँ ओपन हार्ट से कि भाई आपको पता चल जाए कि एक्चुअली प्रॉब्लम है किधर और उसको किस तरह रेक्टिफाई किया जा सकता है। तो सबसे पहले तो बात यह है कि जब जो पड़ोसी होते हैं तो उनसे ताल्लुकात अच्छे बनाने पड़ते हैं। मैं ये नहीं कह रहा कि पाकिस्तान की गलती है कि उसने ताल्लुकात सही नहीं बनाए, लेकिन उसका फ़ायदा जो होता है ना, दोनों साइड ही उठाती हैं, लेकिन ज़ाहिर है जो बड़ा ताकतवर होता है वो ज़्यादा फ़ायदा उठाता है। आपने महलों में भी देखा होगा कि जो कम ताकतवर लोग होते हैं उनसे बना के रखनी पड़ती है, वरना वो परेशान करते हैं। अब जैसे चाइना है, आपके ताल्लुकात अच्छे हैं तो आपको कोई डर नहीं है, सरहदें सेफ होनी चाहिए। जैसे कनाडा की है, कोई झगड़ा ही नहीं, कुछ टंटा ही नहीं। अमेरिका दोस्त है, मेक्सिको दोस्त है, आए जाए। यूरोप के अंदर पूरी रात बिजली जहाँ सस्ती होती है वहीं से लेते हैं। उनका पूरा जो नेटवर्क इस तरीके से बना रखा उन्होंने लूप के अंदर, कि जहाँ सस्ती रात के 2 बजे, जनाब अली आइसलैंड में सस्ती है तो वहाँ से ले लेंगे। तो ये होता है। दोस्त देखो, दुश्मनी तो चलती रहती है। जर्मनी ने कितने हमले किए, सेकंड वर्ल्ड वार हुई, फिर दोस्त बनकर बेहतरीन डेवलपमेंट भी हो गई। लेकिन मैं उसमें इसलिए नहीं पढ़ूंगा कि भाई ज़ाहिर है मेरा स्कोप ऑफ वर्क नहीं है ना, वो मेरी जिम्मेदारी तो नहीं है। लेकिन तो मैं ये अर्ज़ कर रहा था कि इसके अंदर दो तरीके की शरारतें होती हैं। एक तो जो अंदरून मुल्क के अंदर जो लोग होते हैं, जो आजकल खारजी कहला रहे हैं, एक तो वो होते हैं। और एक बैरून जो बाहर से होते हैं, जो के बड़े मुल्क के लोग होते हैं, दुश्मन जो होते हैं ना, वो होते हैं। तो ये इनका आलाकार होते हैं। जो मुल्क के अंदर जो दुश्मन हो रहे हैं ना आपके, वो आलाकार होते हैं बाहर के मुल्कों के, और वो पैसे पे होते हैं। असल काम ये है पैसों पे। इसके अंदर ये सिंसियरिटी विंसियरिटी कोई नहीं होती कि आप अगर आप ये समझ रहे हैं कि पाकिस्तान से। और मैं एक बात बता दूं कि अगर किसी मुल्क को ख़त्म करना है तो सबसे पहले उसकी आर्मी ख़त्म की जाती है। आप इससे भी अंदाज़ा लगा लें कि जिस जो आर्मी की मुखालफत करेगा वो समझ लो कि पाकिस्तान का ख़िलाफ़ होगा। भाई हमारी तो जाने चली जाएं, लेकिन पाकिस्तान में आँच नहीं आने देंगे हम, जैसे भी है। हमें अपने उससे मोहब्बत है, मुल्क से। हमारे माँ बाप का मतलब उन्होंने बनाया था, सब ने, मतलब मैं ज़ाहिर है हमारे तो नहीं खाली, लेकिन सब ने। हम तो उसको उस तरह नहीं करने देंगे कि आप सिर्फ उस कोई फ़ौज को बदनाम करेंगे, भाई हाँ फ़ौज ही ऐसी है। नहीं, फ़ौज ऐसी नहीं है, फ़ौज आपकी हिफाजत के लिए। अब मैं जो सेंसिटिव बात बता रहा हूँ ना आपको, कि कहाँ वो वाक़ा क्या है, एक्चुअल वाक़ा क्या है। बलूचिस्तान के अंदर साहब जी, मैंने देखिए बुगटी कबाइल जो है ना, अकबर बुगटी जिस कबीले से था, सुई से, वहाँ पर है गैस। गैस की रॉयल्टी लेते हैं, पैसे लेते हैं, करोड़ों रुपए, 20-25 करोड़ लेते हैं महीने के। असल झगड़ा वो है। तो जो मुशर्रफ था वो इसी के पीछे पड़ गया था, इनको जो मारा, वो एक अलग कहानी है।
लेकिन रॉयल्टी का भाई, तुम्हारे किसी के बाप ज़्यादा की तो कोई ज़मीन नहीं है ना। हर चीज़ जब पाकिस्तान बन गया तो पाकिस्तान की आ गया ऑटोमेटिकली। आपको चाहिए ये था मुल्क को कि भाई वो नेशनलाइज कर लेते सारी चीज़ें, ज़मीनें, सब गैस वगैरह सब नेशनलाइज कर लेते हैं। क्यों उनको दे रखी हैं? अच्छा, उनके अंदर झगड़े होते हैं, एक कज़िन और एक जैसे बुकटी है, उनके कज़िन जो है वो उनके दुश्मन है, वो भी पैसे के चक्कर में। अच्छा, वो ये पूरा नेटवर्क है इनका, ये आपको इस तरह घुमाएंगे सिर्फ पैसे की खातिर। अब बुकटी का एक पता नहीं उसका नाम है, भूल रहा हूँ उस वक्त, वो भागा हुआ है लेकिन कहाँ गया, न्यूज सॉरी स्विट्ज़रलैंड की नेशनलिटी ली हुई है उसने। आप अंदाज़ा करें कि वो क्या ऐश नहीं कर रहा होगा। क्लबों में जाता है, डांस करता है, शराब पीता है, सब कुछ, लड़कीबाजी सब कुछ है, फैमिली पूरी गई हुई है। और किसको मरवाएगा? जो बेचारे सादा बलूच हैं उनको मरवाएगा, उनको पैसे दे देगा। अब जैसे मिसाल के तौर पर इसके अंदर जो झगड़े में मरे हैं लोग, उनको किसी को 10 लाख दे देंगे, किसी को 5 लाख दे देंगे, वो भी खुश होते हैं कि यार चलो मर गए, कोई बात नहीं, हमारे बच्चे तो नहीं भूखे मरेंगे। ये है फिलॉसफी, इसमें कुछ भी नहीं है। तो ये छोड़ दें आप कि, और ये इनकी जो डोरें हैं ना, वो आपका जो पड़ोसी मुल्क है जो दुश्मन है आपका, वो हिला रहा है, और कोई बात नहीं। अच्छा, अब पाकिस्तान के अंदर जो है हालात, अब आपको पता ही है कि सियासतदान जो है ना, अब मैं हैरान होता हूँ लोगों की बातें सुनकर। 3 लोगों का ट्रैंगल है, एक जावेद इकबाल कोई आदमी है, और एक जो है ना इमरान रियाज है, और एक और कोई 3 आदमी हैं जो मुसलसल, हाँ वो है डॉक्टर शाहबाज गिल। ये तीनों का ट्रैंगल है। अच्छा, इनको कुछ नहीं पता, ये सिर्फ फ्रॉड के जरिए अमीर बनने। लेकिन इनको अमीर किसने बनाया पहले ये बताइए ना मुझे। इनको इमरान खान ने बनाया है, जनरल फैज, ये पूरा ट्रैंगल था भाई, 3 स्क्वायर है ये। इनको फैज ने, अब आप मैं बताया कितनी भी मेहनत कर लें, आप कितना भी पढ़ लें, कुछ भी कर लें, आप करोड़पति भी नहीं हो सकते। आप अरबपति तो बड़ी बात है, करोड़पति भी नहीं हो सकते। ये फिल्में बनाता है, वो ड्रामे लिखता है, और जनाब वाली वो अरबपति बन गया। कहाँ से बन गया? लड़कियों को लेके बैठे हुआ इंटरव्यू ले रहा है। जालिम लोग हैं ये, एक्चुअली ये जालिम लोग हैं। लेकिन मैं हुकूमत पे क्रिटिसाइज करता हूँ कि भाई साहब, आपने जाने किस तरह दिया, मुझे ये बता दीजिए, मुल्क से जाने कैसे दिया? अब वो अकबर जो था, जो एहतसाब अदालत का जो चेयरमैन था, उसको जाने कैसे दिया? इन लोगों को तो आप पकड़ के रखते ना। अब उसके बाद लकीर पीट रहे हैं, तो उससे तो कोई फ़ायदा नहीं होगा, वो तो निकल गए सारे। अब ये जो था डॉक्टर शहबाज गिल, किस तरह निकला? करोड़ रुपए लेके भागा है, पाकिस्तान के करोड़ रुपए लेके भागा है। अब क्या फ़ायदा चीखने चिल्लाने का, वो तो करता रहेगा, उसको परवाह ही नहीं है। इसलिए कि उसको देखें, उसका तो कोई स्टेक पे था ही नहीं ना। आया वजारत, अब फिर मैं वही कहता हूँ, इमरान खान की गलती भाई, उसको क्यों दी आपने? आप चलो, वो तो कह रहे थे बाजवा की, इसने बाजवा ने ये सिलेक्ट किया, बाजवा ने वो सिलेक्ट किया, डॉक्टर शहबाज गिल को इसने सेलेक्ट किया, और किस बात खाते पे किया? एक और वो है जो अल्लाह को जान देनी है, जो इसका मशहूर है ना, अल्लाह को जान देनी, वो टोरंटो एयरपोर्ट पे मजदूर है, वो है सामान सर पे रखता है, उसको मिनिस्टर बना दिया आपने। इमरान खान साहब, आपका कोई वो आईक्यू नहीं है। तो बात ये है कि अब मसला ये है कि इस सियासी लीडर जो इमरान खान कहलाता है अपने आप को, तो इसका सिर्फ जो लालच है ना, वो ये है, एक दफ़ा इसके सर पे परिंदा बैठ गया बस, बादशाहत का परिंदा बैठ जाता है ना जिसके पास, वो फिर दिमाग खराब हो जाता है उसका, कि भाई मुझे तो बस मैं इस काबिल हूँ। हालांकि लोफर तरीन आदमी है, मैं तो बिल्कुल कहता हूँ, इस्लाम के नाम पे झांसे में मत आना आप लोग, मैं पहले बता देता हूँ। इस्लाम बिल्कुल अलग चीज़ है, ये बिल्कुल अलग चीज़ है। खुदारा अपनी आंखें खोलो, अपने ना तो मुल्क को जाने दो, ना अपनी फ़ौज को क्रिटिसाइज़ करो, फ़ौज के साथ करो अमल। फ़ौज को गलत नहीं हो सकता है, फ़ौज के अंदर कुछ लोग हों, मैं ये नहीं कह रहा कि 100%, कभी पूरी दुनिया के अंदर ऐसा ही है। आप जाके देखें, अफ्रीका के मुल्कों में देख लें, नॉर्थ ये साउथ अमेरिका में देख लें, फ़ौजें इस तरह करती हैं। मैं ये नहीं कह रहा कि ये सब कुछ सही हो गया, नहीं नहीं, सही, ये दुनिया है, दुनिया में इसी तरह हालात चलते हैं। आप अगर ये सोच रहे हैं कि जन्नत यहाँ बन जाएगी, जन्नत नहीं बनेगी। कोशिश होती है हमारी कि यार हालात ज़्यादा ज़्यादा अच्छे हो जाएं। खुदारा अपनी फ़ौज को बुरा ना कहो, जो फ़ौज को बुरा कहेगा वो समझ लो हमारा दुश्मन है, फिर हम उससे लड़ेंगे। ठीक है, अपनी जगह पे हैं सब बातें, आस्ता आस्ता हो जाएंगी सब बातें। उसकी वजह भी बता दूं क्या है वजह।
میں بڑا کھولا ہوا ہوں، مجھے یقین مانی خون کے آنسو رو رہا ہوں یہ 2-3 جھگڑے ہوئے اس کے میں، کہ یہ دیکھیے کہ اب وہ کہہ رہے تھے ڈاکٹر شہباز گل کے، نہیں وہ کہہ رہا تھا ڈاکٹر یہ عمران فاروق، نہیں عمران ریاض، کہ وہ کہتا رہا ہاں عمران صاحب کہتے رہے کہ سب بات کریں بیٹھ کے، جب اس کے پاس پریزیڈنٹ وزیر اعظم تھا، لیکن کوئی نہیں اس کی بات سنا۔ میں نے بھائی ہمیں تو خود پتا ہے کہ اس نے کسی یہ بیچارے فقیروں کی طرح پھر رہے تھے، زرداری، شہباز شریف، نواز شریف، کہ بھائی بات کر لو بات کر لو، یہ میں نہیں بات کرتا۔ بھائی جب نہیں بات کرو گے تو پھر کس طرح ہوگا مجھے بتاؤ نا۔ سب سے ڈپلومیسی جو ہوتی ہے نا وہ ضروری ہے سیاستدان کے لیے۔ آپ پتہ نہیں کون سے سیاستدان ہیں، جب آپ نے وہ موقع ضائع کر دیے تو آپ کس بات کی آپ وہ کر رہے ہیں کہ اب بات کرو، اب الیکشن کرو؟ بھائی آپ کے پاس 4 سال آپ نے پورے کیے تھے، 3 سال میں اگر آپ بھٹو صاحب نے بھی تو کرا لیے تھے نا 1.5 سال کے بعد الیکشن، ری الیکشن کروا لیے تھے نا، چلو وہ جو بھی ہوا۔ تو میرا کہنے کا مقصد یہ ہے کہ اگر آپ یہ سمجھ رہے تھے کہ میں، چالاکی نہیں نا آپ کے اندر، آپ کے اندر ہے عیاری، نااہلی، لڑکی بازی، عورت بازی۔ اچھا پیسے کی میں نہیں کہہ رہا، پیسے اس نے سکھایا آپ کو، بشرا بی بی نے، تو جناب والی سب لوٹ لاٹ کے چلے گئے اور آپ پڑے میں جیل کے اندر۔ اب جیل کے اندر جو حالت خراب ہے آپ کی، تو لازم بات ہے بھائی جیل کوئی اچھی چیز تو ہے نہیں ویسے، اب آپ کو سزا بھی ہو چکی ہے، اب تو کچھ بھی نہیں کر سکتا آدمی۔ تو میرا کہنے کا مقصد یہ ہے کہ اگر آپ وقت پہ الیکشن کرا دیتے تو ہو سکتا ہے کوئی رستہ نکل آتا۔ آپ نے دشمنی کی ایسی وہ واردات ڈالی کہ بھائی وہ میرا وہ دشمن ہے، جنرل جو ہے یہ جو ابھی اس وقت ہے حافظ صاحب، خام خواہ کرنا اس کو لینا ایک نہ دینا دو، آپ کا کیوں دشمن بن گیا؟ آپ نے خود دشمن بنایا نا بشرا بی بی کے کہنے پہ۔ ایسی باتیں ہوتی نہیں سیاست میں، سیاست میں سر جھکا کے کام کرنا پڑتا ہے، پیار محبت سے ڈپلومیٹک طریقے سے کام کرنا پڑتا ہے، دشمن کو بھی دوست بنانا پڑتا ہے جب آپ ایک رزلٹ حاصل کرتے ہیں۔ لیکن اس کا حل میں بتاؤں آپ کو کیا ہوگا، حل اس کا یہی ہوگا کہ سب سے پہلے آپ انٹرنل اسٹرانگ کریں۔ وہ ختم نہیں ہوگا، وہ جو وہاں کی جو لنک ہے نا، جو کٹپتلیاں جو پاکستان میں ناچ رہی ہیں نا پیسے کے بلبوتے پہ، وہ ختم نہیں ہوگا اتنی آسانی سے جب تک آپ سیاسی پلیٹ فارم پر ایک نہیں ہو جاتے۔ اب یہ بلائیں گے عمران خان کو، وہ نخرے کرے گا، پھر کیا کریں گے آپ؟ تو عمران خان کو چاہیے یہ اس وقت، بالکل میں کہتا ہوں دیکھو بھائی ملک اپنا پہلے امپورٹنٹ ہے، آپ کی جو وہ ہے نا کرسی ہیں وہ بات کی بات ہے، ہم ملک رہے گا تو کرسی بھی رہیں گی، ملک نہیں اللہ نہ کرے استغفر اللہ تو کچھ بھی نہیں رہے گا۔ تو اس لیے آپ اس وقت اپنی بڑی چیئرمین شپ کو رکھیں، لیکن آپ کسی کو ڈپیوٹ کریں، کسی کو نامنیٹ کریں کہ بھائی یہ چیئرمین ہے، یہ کرے گا معلومات، یہ سیٹلمنٹ کرے گا، ملک کو آگے تو نکالیں نا گڑھے سے۔ جب وہ ایک پلیٹ فارم پہ آ جائے گے نا سارے سیاسی لیڈر ہیں تو دشمن ڈر جائے گا۔ اب رہا جو یہ بچوں نے جو اس میں ری ٹویٹ کیے ہیں نا، وہ ہے تو غلط بات، ان کو پکڑنا چاہیے، جو ری ٹویٹ بھی وہ ذمہ داری ہے، لیکن اگر اس کو ذرا تھوڑا براڈ اسکوپ میں دیکھیں نا تو وہ تو پیسے کے لیے کرتے ہیں، بچے بھی جو ہے نا، بچے تو میں نہیں کہوں گا، جوان نوجوان بچے بھی شامل ہو جو کم عمر یعنی کہ جن کے ذہن نہیں کام کرتے کہ چلو پیسے کما لیں، انہوں نے ری ٹویٹ کر دیا، ان کو لکھنا بھی نہیں آتا بیچاروں کو، لیکن بہرحال جب وہ اس کے اندر کودے ہیں تو ان کو ذمہ داری تو ان کی بھی بنتی ہے، تو ان کے اوپر تھوڑا سا نرم ہاتھ رکھ لے، اس لیے دشمن نہ بنائے ان کو۔ تو اگر وہ صحیح ہیں تو، اگر انہوں نے صرف ری ٹویٹ ہی کیا نا تو کوئی مسئلہ نہیں ہے اتنا بڑا، بہرحال حکومت جانے اور حکومت کا کام جانے، میں تو اس میں کچھ نہیں کہہ سکتا کہ کیا وہ فیصلہ کرتے ہیں، وہ بھی بات تو سیریس ہے، لیکن اب آگ کو بجھانا ہے، آگ کو بھڑکانا نہیں ہے، پہلی بات یہ میں یہی کہتا ہوں۔ تو اس وقت جو سمجھداری کی ضرورت ہے سب لوگوں کو، اگر ایک ذرا سی غلطی جو ہے نا بہت بڑے حادثے بھی کا باعث بھی بن سکتی ہے، لیکن بہرحال ہم تو تیار ہیں بھائی اپنے پاکستان کے لیے لڑنے کے لیے، ہمیں جب حکم ہوگا ہم آئیں گے اور پاکستان کی خاطر لڑیں گے اور شہید ہوں گے، ایسی کوئی بات نہیں ہے، پاکستان تنہا نہیں ہے، سب پاکستانی جو محب، میں یہ اکیلا، سارے جو جتنے محب وطن پاکستانی ہیں وہ ہمت سے لڑیں گے اور ہمارے پاکستان کو بچائیں گے۔ بھائی دنیا میں سب کچھ ہوتا ہے، لیکن عقل مندی سے، یہ نہیں کہ آپ صرف اقتدار کی خاطر سب کچھ کر رہے ہو، مثال عمران خان جس طرح کر رہا ہے نا، مجھے بڑا غصہ آتا ہے۔ بھائی تو یہ اقتدار مل جائے گا بعد میں، تو صبر کر لے، حالات کو صحیح کرنے دے، تو یہ سب کچھ چانس بھی مل گیا تھا، سب کچھ مل گیا تھا، لیکن تو نے اویل نہیں کیا، اویل کیا لیکن اب جس طرح سے آپ کو پتہ ہی ہے۔
تو میرا خیال ہے آج کے لیے اتنا ہی کافی ہے. لیکن آپ یہ سمجھ لیجئے کہ کوئی بھی اس کے اندر صرف جو تھوڑی سی بات اوپر نیچے ہو گئی، بلوچستان میں جو کچھ ہو رہا ہے یہ وہ سب کھا جاتے ہیں. جو وہاں کے جو وہ ہیں نا جاگیردار، بڑے بڑے وڈیرے، وہ کھا جاتے ہیں. وہ ان کو نیچے والوں کو پیسے ہی نہیں دیتے. رائلٹی تو لے لیتے ہیں 20-20 کروڑ ہر مہینے، ان کو نہیں دیتے نیچے والوں کو. اب وہ نیچے والے جب نہیں لیں گے، ان کو فاقے پڑیں گے تو وہ جھگڑا کریں گے نا. ان کو کہتے ہیں پاکستان سے الگ ہو جائے تو پھر تم عیش کرو گے. لیکن وہ پھر وہ مرتے ہیں بیچارے، ان کا نصیب ہی مر رہا ہے. تو اب ہم کیا کر سکتے ہیں؟ تو اس کا نصیب ہی مرنا تو سب کو بھی ہے. لیکن تو کسی بیسٹ کاز کے لیے تو مرو، پاکستان کی حفاظت کے لیے مرو. لیکن یہ لیک آف جو ہے نا کوآرڈینیشن ہے، یوں سمجھ لیں آپ. کوئی پاکستان میں بھوکا نہیں مرتا. سرحد کی بھی یہی بات ہے. آپ دیکھ لیں جو بیٹھا ہوا سرحد میں وزیر اعلیٰ خوب کھا رہا ہے، نیچے والوں کو نہیں دیتا. یہ جھگڑا اسی بات کا ہے. تو مہربانی کر کے میرا خیال ہے جو اوپر والے حکام ہیں بھائی، اس کو یا تو ری الیکشن کرواؤ اور پھر جو ہے نا ایک نئی حکومت لاؤ. اور تیسری آخر کے اندر میں ایک ضرور بات کہوں گا کہ آپ دیکھیے یہ ایک برج کا کام دے سکتی ہے آرمی. آرمی صرف خالی سرحدوں کی حفاظت کرنے کا کام نہیں ہے، اس کی ملک کی بھی حفاظت کرنے کا کام انٹرنل. تو ترکی میں جیسے ہوا تھا بھائی، وہ نہیں چھوڑتے اقتدار. مثال کے طور پر وہاں کے بہت سارے ملکوں میں ایسا ہوتا ہے. تو لیکن یہ اچھا ہے کہ آپ ان کو تھوڑا سا اختیار دیتے ہیں کہ بھائی آپ نے ہی ساری سرحدوں کو حفاظت کرنا ہے، آپ نے کسٹم کو بھی چیک کرنا ہے، آپ نے لوگوں کی پرفارمنس بھی چیک کرنی ہے. جب ان کے پاس ذمہ داری، ان کو باقاعدہ پورٹ فولیو دیں، آپ ان کو وزیر بنائیں. تو اور اس کے بعد ان کا حکومت کا، اپوزیشن کا اور آرمی کا، ان تینوں کا ٹرینگل ایک اسٹرانگ ٹرینگل ہو. تو اگر خدا نہ کرے کوئی حملہ آور ہوتا ہے تو ہم اس کا ڈٹ کے مقابلہ کریں گے. ڈرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے. تھوڑی بہت تو ہوتی ہیں ہر جگہ باتیں، لیکن چیلنج کو ہمیں ایکسیپٹ کرنا چاہیے. اپنا خیال رکھیے. ہمیشہ پاکستان زندہ باد. ہم ہمیشہ پاکستان کے ساتھ ہیں، آپ لوگ بھی ساتھ ہی ہیں. اور ہمت سے مقابلہ کیجیے یہ، مگر اس کو نرمی سے نہیں لینا. اگر نرمی سے لیا نا تو یہ بات بہت نکل جائے گی آگے، پھر ہمارے کنٹرول میں نہیں آئے گی. تو اپنا خیال رکھیے گا، اور اب پروگرام پسند آ جائے تو لائک کیجیے گا. تھینک یو.